ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 22 दिसंबर 2019 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुताले की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून: क्या कायनात बशमूल इंसान एटमी तवानाई से मुरतब हुई है? सुनहरी मतन। ज़बूर: ए ज़मीन तू रब के हुज़ूर, याकूब के खुदा के हुज़ूर थरथरा। जवाबी मुतालिया। ज़बूर: काश के लोग खुदावंद की शफ़क़त की खातिर और बनी आदम के लिए उसके अजाइब की खातिर उसकी सताइश करते। वो शुक्रगुजारी की कुर्बानियाँ गुजराने और गाते हुए उसके कामों का बयान करें। जो लोग जहाज़ों में बहर पर जाते हैं और समंदर पर कारोबार में लगे रहते हैं, वो समंदर में खुदावंद के कामों को और उसके अजाइबात को देखते हैं, क्योंकि वो हुक्म देकर तूफानी हवा चलाता है जो उसमें लहरें उठाती है। तब वो अपनी मुसीबत में खुदावंद से फरियाद करते हैं और वो उनको उनके दुखों से रिहाई बख्शता है। वो आंधी को थमा देता है और लहरें मौकूफ हो जाती हैं। तब वो उसके थम जाने से खुश होते हैं। यूं वो उनको बंदरगाह मकसद तक पहुंचा देता है। दाना इन बातों पर तवज्जो करेगा और खुदावंद की शफ़क़त पर गौर करेगा। दरसीवाज बाइबल में से ज़बूर: खुदा हमारी पनाह और क़ुव्वत है, मुसीबत में मुस्तईद मददगार। इसलिए हमको कुछ खौफ नहीं, ख़्वाह ज़मीन उलट जाए और पहाड़ समंदर की तह में डाल दिए जाएं, ख़्वाह उसका पानी शोर मचाए और मौजज़न हो और पहाड़ उसकी तुग़यानी से हिल जाएं। एक ऐसा दरिया है जिसकी शाखों से खुदा के शहर को यानी हक़ ताला के मुक़द्दस मस्कन को फ़रहत होती है। खुदा उसमें है, उसे कभी जुम्बश ना होगी। खुदा सुबह सवेरे उसकी कुमक करेगा। कौमें झुंझलाईं, सल्तनतों ने जुम्बश खाई, वो बोल उठा, ज़मीन पिघल गई। लश्करों का खुदावंद हमारे साथ है, याकूब का खुदा हमारी पनाह है। खामोश हो जाओ और जान लो कि मैं खुदा हूँ। मैं कौमों के दरमियान सरबुलंद होऊंगा। लश्करों का खुदावंद हमारे साथ है, याकूब का खुदा हमारी पनाह है। खुरूज: और मूसा अपने ससुर यत्रो की जो मदियान का काहन था, भेड़ बकरियां चराता था, और वो भेड़ बकरियों को हनकाता हुआ उनको बियाबान की परली तरफ से खुदा के पहाड़ के नज़दीक ले आया। और खुदावंद का एक फरिश्ता झाड़ी में से आग के शोला में उस पर ज़ाहिर हुआ। उसने निगाह की और क्या देखता है कि एक झाड़ी में आग लगी हुई है, पर वो झाड़ी भस्म नहीं होती। तब मूसा ने कहा कि मैं अब ज़रा उधर कतरा कर इस मंजर को देखूं कि ये झाड़ी क्यों नहीं जल जाती। जब खुदावंद ने देखा कि वो देखने को कतरा कर आ रहा है, तो खुदा ने उसे झाड़ी में से पुकारा और कहा, ए मूसा, ए मूसा। उसने कहा, मैं हाजिर हूँ। तब उसने कहा, इधर पास मत आ, अपने पाँव से जूता उतार, क्योंकि जिस जगह तू खड़ा है वो मुकद्दस ज़मीन है। फिर उसने कहा, मैं तेरे बाप का खुदा यानी इब्राहिम का खुदा और याकूब का खुदा और इसहाक का खुदा हूँ। मूसा ने अपना मुंह छुपाया, क्योंकि वो खुदा पर नज़र करने से डरता था। और खुदावंद ने कहा, मैंने अपने लोगों की तकलीफ जो मिस्र में है खूब देखी, और उनकी फरियाद जो बेगार लेने वालों के सबब से है सुनी, और मैं उनके दुखों को जानता हूँ। सो अब आ, मैं तुझे फ़िरौन के पास भेजता हूँ कि तू मेरी कौम बनी इसराइल को मिस्र में से निकाल लाए। मूसा ने खुदा से कहा, मैं कौन हूँ जो फ़िरौन के पास जाऊँ और बनी इसराइल को मिस्र से निकाल लाऊँ? उसने कहा, मैं ज़रूर तेरे साथ रहूँगा। फिर खुदा ने मूसा से कहा कि तू बनी इसराइल से यूं कहना कि तुम्हारे बाप दादा के खुदा, इब्राहिम के खुदा और याकूब के खुदा और इसहाक के खुदा ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है। खुरूज: तब मूसा ने जवाब दिया,
لیکن وہ تو میرا یقین ہی نہیں کریں گے، نہ میری بات سنیں گے۔ وہ کہیں گے خداوند تجھے دکھائی نہیں دیا۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، یہ تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ اس نے کہا، لاٹھی۔ پھر اس نے کہا، اسے زمین پر ڈال دے۔ اس نے اسے زمین پر ڈالا اور وہ سانپ بن گئی، اور موسیٰ اس کے سامنے سے بھاگا۔ تب خداوند نے موسیٰ سے کہا، ہاتھ بڑھا کر اس کی دم پکڑ لے۔ اس نے ہاتھ بڑھایا اور اسے پکڑ لیا۔ وہ اس کے ہاتھ میں لاٹھی بن گیا، تاکہ وہ یقین کریں کہ خداوند ان کے باپ دادا کا خدا، ابراہیم کا خدا اور یعقوب کا خدا اور اسحاق کا خدا تجھے دکھائی دیا۔ پھر خداوند نے اسے یہ بھی کہا کہ اپنا ہاتھ اپنے سینے میں رکھ کر ڈھانک لے۔ اس نے اپنا ہاتھ سینے پر رکھ کر ڈھانک لیا، اور جب اس نے ہاتھ نکال کر دیکھا تو اس کا ہاتھ کوڑ سے برف کی مانند سفید تھا۔ اس نے کہا، تو اپنا ہاتھ پھر اپنے سینے پر رکھ کر ڈھانک لے۔ اس نے پھر اسے سینے پر رکھ کر ڈھانک لیا۔ جب اس نے اسے باہر نکال کر دیکھا تو وہ پھر اس کے باقی جسم کی مانند ہو گیا۔ خروج۔ اس کے بعد موسیٰ نے جا کر فرعون سے کہا کہ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میرے لوگوں کو جانے دے۔ فرعون نے کہا، خداوند کون ہے کہ میں اس کی بات مان کر اسرائیل کو جانے دوں؟ میں خداوند کو نہیں جانتا، اور میں اسرائیل کو جانے بھی نہیں دوں گا۔ خروج۔ جب مصر کے بادشاہ کو خبر ملی کہ وہ لوگ چل دیے، تو فرعون اور اس کے خادموں کا دل ان لوگوں کی طرف سے پھرا، اور اس نے بنی اسرائیل کا پیچھا کیا۔ تب بنی اسرائیل نے خداوند سے فریاد کی۔ تب موسیٰ نے لوگوں سے کہا، ڈرو مت، چپ چاپ کھڑے ہو کر خداوند کی نجات کے کام کو دیکھو جو وہ آج تمہارے لیے کرے گا، کیونکہ جن مصریوں کو تم آج دیکھتے ہو ان کو پھر کبھی نہ دیکھو گے۔ خداوند تمہاری طرف سے جنگ کرے گا اور تم خاموش رہو گے۔ پھر موسیٰ نے اپنا ہاتھ سمندر کے اوپر بڑھایا، اور خداوند نے رات بھر تند پوربی ہوا چلا کر اور سمندر کو پیچھے ہٹا کر اسے خشکی بنا دیا، اور پانی دو حصے ہو گیا، اور بنی اسرائیل سمندر کے بیچ میں خشک زمین پر چل کر نکل گئے، اور ان کے دہنے اور بائیں ہاتھ پانی دیوار کی طرح تھا۔ اور مصریوں نے تعقب کیا، اور فرعون کے سب گھوڑے اور رتھ اور سوار ان کے پیچھے پیچھے سمندر کے بیچ میں چلے گئے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ اپنا ہاتھ سمندر کے اوپر بڑھا، تاکہ پانی مصریوں اور ان کے رتھوں اور سواروں پر پھر بہنے لگے۔ اور موسیٰ نے اپنا ہاتھ سمندر کے اوپر بڑھایا، اور صبح ہوتے ہوتے سمندر پھر اپنی اصلی قوت پر آ گیا، اور مصری الٹے بھاگنے لگے، اور خداوند نے سمندر کے بیچ میں ہی مصریوں کو تہو بالا کر دیا۔ اور اسرائیلیوں نے وہ بڑی قوت جو خداوند نے مصریوں پر ظاہر کی تھی دیکھی، اور وہ لوگ خداوند سے ڈرے، اور خداوند اور اس کے بندے موسیٰ پر ایمان لائے۔ آموس۔ کیونکہ دیکھ، اسی نے پہاڑوں کو بنایا اور ہوا کو پیدا کیا۔ وہ انسان پر اس کے خیالات کو ظاہر کرتا ہے، اور صبح کو تاریک بنا دیتا ہے، اور زمین کے اونچے مقامات پر چلتا ہے۔ اس کا نام خداوند رب الافواج ہے۔ اب میں میری بیکریڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ خالق خدا جس نے وہ سب کچھ خلق کیا جو خلق ہوا ہے، اور جو خود کے مخالف ایک بھی ایٹم یا ایک بھی عنصر خلق نہ کر سکا۔ اصول اور اس کا خیال ایک ہے، اور وہ ایک خدا قادر مطلق ہمادانی اور ہمہ جائی ہستی ہے، اور اس کا سایہ انسان اور کائنات ہے۔ اومنی لاطینی اس میں صفت سے اخذ کیا گیا ہے جو کل کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ پس خدا کل طاقت یا توانائی، کل سائنس یا حقیقی علم، ہمہ جائیت کو ملاتا ہے۔ کرسچن سائنس کی مختلف وضاحتیں اس عقل کی جانب اشارہ کرتی ہیں جو کبھی مادہ نہیں ہوتا، اور وہ ایک اصول رکھتا ہے۔ ایک مادی دنیا فانی عقل اور انسان کو خالق کا مفہوم دیتی ہے۔ سائنسی الہی تخلیق، لافانی عقل اور خدا کی تخلیق کردہ کائنات کا اعلان کرتی ہے۔
लामुतनाही अक्ल अब्दियत के ज़हनी मालिक्यूल की तरफ से सब को खल्क करती और उन पर हुकूमत करती है। इलाही साइंस में मादे के फर्जी कवानीन अक्ल की शरीयत को तस्लीम करते हैं। जिन्हें फितरी साइंस और मादी कवानीन की इस्तिलाह दी जाती है, वो फ़ानी अक्ल की मादी हालतें हैं। जिस्मानी कायनात बशर के शऊरी और लाशऊरी ख्यालात को ज़ाहिर करती है। जिस्मानी ताकत और फ़ानी अक्ल एक है। दुनिया अक्ल के बिना, उस जहानत के बिना शदीद मुतासर होगी जो तूफ़ानों को अपनी गिरफ्त में दबाए रखती है। ज़मीन को तश्कील देने वाली आमीख्ता मादनियात या मुज्तमा मवाद, मादों को एक दूसरे के साथ जोड़ कर रखने वाली निस्बत, तूलो अर्ज़, फासले और फल्की अजसाम के चक्कर तब हकीकी अहमियत नहीं रखते जब हम ये याद करते हैं कि इन सब को रूह में इंसान और कायनात की तर्जमानी के ज़रिए रूहानी हकीकत को जगह देनी चाहिए। जब ये सब किया जाता है तो इस तनासुब में इंसान और कायनात को हम आहंग और अब्दी पाया जाता है। मादी मवाद या दुनियावी बनावटें, फल्कियाती हिसाब किताब, क़यासी मफरूज़ों के तमाम तर मजमूए, जिनकी बुनियाद मादी कानून या ज़िंदगी के मफरूज़ों और उस जहानत पर होती है जो मादे में पाई जाती है, सब बिलाखिर गायब हो जाएगी, रूह के लामुतनाही संगरेज में निगल ली जाएगी। कायनात को इंसान की मानद इसके इलाही असूल खुदा की तरफ से साइंस के ज़रिए वाज़ह किया जाना चाहिए, तो फिर इसे समझा जा सकता है। लेकिन जब इसे जिस्मानी हवास की बुनियाद पर वाज़ह किया जाता है और नशोनुमा, बलूगत और ज़वाल के मातहत होते हुए पेश किया जाता है, तो कायनात इंसान की मानद एक मुअम्मा बन जाता है और ये जारी रखना चाहिए। पैरवी, मिलाप और दिलकशी अक्ल की मलकियतें हैं। ये इलाही असूल से ताल्लुक़ रखते हैं और ये ख्याली कुव्वत की तादील की हमायत करते हैं, जिसने ज़मीन को इसके मदार में छोड़ा और मुतकब्बर लहरों से कहा, यहाँ तक पर आगे नहीं। रूह तमाम चीज़ों की ज़िंदगी, मवाद और तवातर है। हम कुव्वतों के नक्श कदम पर चलते हैं, उन्हें छोड़ दें तो मखलूक नेस्त हो जाएगी। इंसानी इल्म उन्हें मादे की कुव्वतें कहता है, लेकिन इलाही साइंस ये वाज़ह करती है कि वो मुकम्मल तौर पर इलाही अक्ल के साथ ताल्लुक़ रखती हैं और इस अक्ल में मेरास रखती हैं और यूं उन्हें उनके जायज़ घर और दर्जाबंदी में बहाल करती है। मूसा ने एक कौम को मादे की बजाय खुदा की इबादत में आगे बढ़ाया और लाफानी सोच के वसीला बाबरकत होने की बुलंद इंसानी हैसियतों को बयान किया। इब्तदा से आखिर तक पूरा कलाम पाक मादे पर रूह अक्ल की फतह के वाक़यात से भरपूर है। मूसा ने अक्ल की ताकत को इसके ज़रिए साबित किया जिसे इंसान मौजज़ात कहता है। इसी तरह यशुआ, एलिया और अलीशा ने भी किया। मसीही दौर को अलामात और अजायबात की मदद से बढ़ाया गया। इब्रानियों को शरीयत देने वाला, बोलने में धीमा, जो कुछ उस पर ज़ाहिर हुआ था वो लोगों को समझाने से मायूस था। हिकमत से हिदायत पाकर जब उसने अपना असा ज़मीन पर फेंका तो उसने उसे सांप बनते देखा। मूसा इसके सामने भाग निकला, मगर अक्ल ने उसे वापस लौटने और इस सांप से निपटने का हुक्म दिया, तो फिर मूसा का खौफ दूर हुआ। इस वाक़े में साइंस की हकीकत देखी गई, मादा महज मुख्तसरन सामने लाया गया। दानाई के हुक्म तले सांप बदी इलाही साइंस के फ़हम की बदौलत तबाह हुई और इसका सबूत वो असा था जिसके आगे झुकना था। उसे खबरदार करने के लिए मूसा का भरम अपनी ताकत तब खो चुका था जब उसने ये दरियाफ्त किया कि जो कुछ उसने बज़ाहिर देखा है वो हकीकतन था, ना कि मादी अक़ीदे का एक हिस्सा था। जब मूसा ने पहले अपना हाथ अपने सीने पर रखकर ढांका और फिर बर्फ की मानद सफ़ेद एक मोहलक बीमारी के साथ बाहर निकाला और फिर उसी वक्त इसी सादा मरहले के साथ अपने हाथ को इसकी फितरी हालत में बहाल कर लिया, तो साइंसी तौर पर यह बात ज़ाहिर हुई कि कोड फ़ानी अक्ल की एक तख्लीक है, ना कि मादे की कोई हालत है। इलाही साइंस में इस सबूत की बदौलत खुदा ने मूसा के खौफ को कम कर दिया
اور اس کی اندرونی آواز اس کے لیے خدا کی آواز بن گئی، جس نے کہا، اور یوں ہوگا کہ اگر وہ تیرا یقین نہ کریں اور پہلے معجزے کو بھی نہ مانیں تو وہ دوسرے معجزے کے ثواب سے یقین کریں گے۔ اور پھر آنے والی صدیوں میں یہ ہوا کہ یسوع کی بدولت ہستی کے سائنس کو ظاہر کیا گیا، جس نے پانی کو مے میں تبدیل کر کے اپنے طالب علموں کو عقل کی طاقت دکھائی اور عقل کی بالادستی کو ثابت کرنے کے لیے انہیں سکھایا کہ کیسے بغیر نقصان پہنچائے سانپوں سے نپٹنا ہے، کیسے بیمار کو شفا دینی اور بدروحوں کو نکالنا ہے۔ جیسے بنی اسرائیل کو بحر قلزم انسانی خوف کے تاریک اتار چڑھاؤ سے گزرتے ہوئے فتح مندی کے ساتھ ہدایت ملی، جیسے انہیں بیابان میں انسانی امیدوں کے بڑے صحرا میں تکالیف کے ساتھ گزرتے ہوئے اور وعدہ کی ہوئی خوشی کی توقع لگائے ہوئے رہنمائی ملی، اسی طرح سمجھ سے روح تک، وجودیت کے مادی فہم سے روحانی فہم تک کے سفر کے دوران روحانی خیال تمام تر جائز خواہشات کی رہنمائی کرے گا اور ان سب کو جلال کے لیے تیار کرے گا جو خدا سے محبت رکھتے ہیں۔ واضح طور پر سائنس رکتی نہیں بلکہ ان کے آگے چلتی ہے، یعنی دن میں بادل کے ستون اور رات میں آگ کی صورت، تاکہ انہیں الہی بلندیوں تک رہنمائی دے۔ اگر ہمیں آئیون ہو کہانی میں سر والٹر اسکاٹ کا وہ بیان یاد ہو جو انہوں نے ربیکہ یہودی کے وسیلہ دیا، جب اسرائیل محبوب خدا غلامی کی زمین سے آیا باہر، اس کے اجداد کا خدا اس کے سامنے چلا، عجب رہنما تھا بصورت شعلہ اور دھواں۔ ہم اس دعا کو دہرا سکتے ہیں جس پر یہ گیت ختم ہوتا ہے۔ ہاں جب راہ یہودا میں آیا ہر رات بصورت سایہ و طوفان، تو رہنا صابر غضب میں دھیما، ایک جلتا اور روشن نور۔ غلطی کی تاریکی سے الہی سائنس یعنی خدا کا کلام کہتا ہے کہ خدا حاکم کل ہے اور ازل سے موجود محبت کی روشنی کائنات کو روشن کرتی ہے۔ اب میں میری بیکر ریڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے، تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آرا کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔